नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। नाज़रीन कराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह करीम ने अपने दो पैगंबरों को खसूसियत के साथ इल्मुल ताबीर अता फरमाया। यूं तो अल्लाह करीम अपने तमाम अम्बियाए कराम पर ख्वाबों की सूरत में वही नाज़िल फरमाता है, और जो पैगंबरों का ख्वाब होता है वो अल्लाह की तरफ से वही होता है। लेकिन अल्लाह ताला ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम और हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम को इस ख्वाब में खसूसियत और मुमताज़ बख्शा। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम जब कैद खाना में कैद थे, फ़िरौन ने कैद किया हुआ था, तो उनके साथ बंद कैदियों ने उनसे ख्वाब की ताबीर मालूम की। एक ने ताबीर बयान की कि मैं ख्वाब में देखता हूँ कि मैं शराब को निचोड़ता हूँ, शराब को बनाता हूँ। दूसरे ने पूछा कि ए यूसुफ, मुझे अल्लाह के नेक बंदे, बरगजीदा बंदे नज़र आते हैं। मैं ख्वाब में देखता हूँ कि मेरे सर पर रोटियां हैं और परिंदे उन रोटियों को नोच कर खाते हैं। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ताबीर बयान फरमाई। जिसने शराब को निचोड़ने वाली ताबीर पूछी थी, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उसकी ताबीर बयान फरमाई कि तू रिहा होने के बाद फ़िरऔन का साकी होगा, यानी कि शराब को डाल कर देने वाला होगा। और जिस शख्स ने ये ख्वाब देखा था कि उसके सर पर रोटियां हैं और वो रोटियां परिंदे नोच कर खाते हैं, आपने उस ख्वाब की ताबीर बयान फरमाई कि तुझे फांसी दी जाएगी और तेरा गोश्त परिंदे नोचेंगे। बाद अज़ां जो रिहा हुआ वो फ़िरौन का साकी बना, जिसने ख्वाब में शराब का बनाना देखा था, और जिसने रोटियों वाला ख्वाब बयान किया गया उसको फांसी दी गई, और उसके लटके हुए दौरान, फांसी के दौरान उसके गोश्त को परिंदों ने नोच कर खाया। इसी तरह हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम का जब हम वाक़या देखते हैं तो कसरत के साथ ऐसे वाक़यात मिलते हैं जिसमें हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम ने ख्वाब की ताबीर को बयान फरमाया और अल्लाह ताला ने उनको इल्मुल ताबीर अता फरमाया, और वो जो भी ख्वाब की ताबीर बयान फरमाते अल्लाह के हुक्म से वो ताबीर उसी तरह होती। हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम ने ख्वाबों से मुतल्लिक कुछ अरशादात फरमाए हैं कि ख्वाब को किस वक्त नहीं पूछना चाहिए, ख्वाब की ताबीर कब पूछनी चाहिए, और ख्वाब की ताबीर को बयान कब करना चाहिए। ख्वाब की अक़साम कितनी हैं, ये भी हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम ने हमें इस बात का जो है वो वाज़ह इल्म बताया है। ख्वाब की ताबीर पूछने के हवाले से हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम अरशाद फरमाते हैं कि ख्वाब को जब सूरज तलू हो रहा हो, पूरी रोशनी के साथ ना हो, आधा जब वो ज़मीन के अंदर हो और आधा आसमां पर नज़र आ रहा हो, तो उस वक्त ख्वाब की ताबीर नहीं मालूम करनी चाहिए, बल्कि उन्होंने तो इस तरह लिखा है कि उस वक्त ख्वाब की ताबीर मालूम करना नाजायज़ है। जब सूरज ग़रूब हो रहा हो तो हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम ने उस वक्त भी ख्वाब की ताबीर को मालूम करना नाजायज़ करार दिया। इसी तरह जिस दिन बादल हों, बादल छाए हुए हों और बारिश के इम्कानात हों, तो हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम ने ख्वाब की ताबीर बयान करना और ख्वाब की ताबीर पूछना भी मना फरमाया। इसी तरह जिस दिन बारिश हो रही हो तो हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम ने ख्वाब की ताबीर को बयान करना या किसी का ख्वाब की ताबीर का पूछना भी नाजायज़ करार दिया है।
ناظرین کرام، باقی جو اوقات ہیں سورج کے طلوع ہونے کے یا سورج کے غروب ہونے کے، ان کا تعلق زوال کے اوقات سے ہے۔ اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ بارش کے دوران حضرت دانیال علیہ السلام نے خواب کی تعبیر کو بیان کرنا اور خواب کی تعبیر کو پوچھنا کیوں منع فرمایا؟ آپ نے مختلف علماء سے اور مختلف احادیث سے یہ بات سنی ہوگی کہ بارش کے دوران دعا جلد قبول ہوتی ہے۔ حضرت دانیال علیہ السلام نے خواب کی تعبیر کو پوچھنا اور خواب کی تعبیر کو بیان کرنا بارش کے دن اس لیے منع فرمایا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ اس وقت کوئی قبولیت کی گھڑی ہو اور خواب بیان کرنے والا اپنے لیے کچھ نقصان بیان کر دے، تو ہو سکتا ہے کہ اس کا نقصان اس قبولیت کی گھڑی میں اسی وقت ہو جائے۔ اسی بات کو پیش نظر رکھتے ہوئے حضرت دانیال علیہ السلام نے بارش میں خواب پوچھنا اور خواب کی تعبیر بیان کرنا منع فرمایا ہے۔ اسی طرح حضرت دانیال علیہ السلام نے خوابوں کی تعبیر کو 4 درجوں میں تقسیم کیا ہے۔ ایک وہ خواب ہوتے ہیں جو میں موجودہ حالات سے آگاہی دیتے ہیں، اور ایک وہ خواب ہوتے ہیں جو ڈرانے والے ہوتے ہیں، ایک وہ خواب ہوتے ہیں جو خوشخبری دینے والے ہوتے ہیں۔ اسی طرح حضرت دانیال علیہ السلام نے خواب نہ آنے کی جو وجہ ہے وہ بھی بیان فرمائی ہے۔ اب خواب دیکھنے والا وہ یہ بیان کرتا ہے کہ مجھے تو خواب آتے ہی نہیں، لیکن ایسا ہرگز نہیں ہے، اسے خواب دکھائے ہی نہیں جاتے۔ حضرت دانیال علیہ السلام فرماتے ہیں کہ گناہ گار شخص جب بہت زیادہ گناہ گار ہو جاتا ہے تو پھر اس سے خوابوں کی نعمت بھی چھین لی جاتی ہے۔ بدنیتی اور بد اعتقاد شخص جس کا عقیدہ خراب ہو، توحید پر غلط عقیدہ رکھتا ہو، شرک میں مبتلا ہو، ایسے شخص سے بھی خوابوں جیسی نعمت چھین لی جاتی ہے۔ وہ خواب اس کو کبھی آ بھی جائے تو اس کو یاد رہ ہی نہیں سکتا، اس سے خواب اللہ کی طرف سے اس کے گناہوں کی وجہ سے، گناہوں کے بوجھ کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس سے خوابوں کی نعمت سے محروم فرماتے ہیں، اور یہ بات حضرت دانیال علیہ السلام نے بیان فرمائی ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ نے بھی جب خواب کی تعبیر پوچھنی ہے تو آپ نے ان اوقات کا خیال رکھنا ہے۔ پھر حضرت دانیال علیہ السلام فرماتے ہیں کہ زوال کے وقت سے پہلے خواب کا بیان کرنا اقبال پر ہے، یعنی کہ بخت پر ہے، اور زوال کے اوقات کے بعد خواب کا بیان کرنا فساد پر ہے۔ ناظرین کرام، خوابوں کی تعبیر کے حوالے سے ہم سوشل میڈیا پر یا یوٹیوب پر یا کسی بھی اوقات میں ہم کسی سے خواب کی تعبیر پوچھ رہے ہوتے ہیں، خواب کی تعبیر بیان کرنے والے کو ان باتوں کو لازماً ملحوظ خاطر رکھنا چاہیے۔ اللہ قریب ہمیں ذکر کرنے، فکر کرنے، نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔